मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। एक मशहूर यूट्यूबर ने है, इसने शुगल लगाने की, अबे यार ये नहीं, लोगों के वो मशहूर यूट्यूबर का इसने लिखा है उसने ये किया है, तो मैं बताऊंगा तो सब समझ जाएंगे किसकी बात हो रही। शख्सियतों पे नहीं नाम लेके रद्द करना चाहिए, ये इस्लाह का कतन सही तरीका नहीं है। जब आपने इस्लाह करनी है, आपने किसी बंदे का नाम लेके कह दिया कि ये यूट्यूब पे आके ये कर रहा है, तो इस्लाह थोड़ी होगी, तो आपने बेइज्जती कर दी उसकी सबके सामने। तो वो तो मैं एक जनरली एक बात करता हूँ भाई, व्लॉग आप बनाएं जरूर, मैं तो कह रहा हूँ कि यार यूट्यूब पे चैनल को मोनेटाइज करो ताकि बाहर से पैसा आए पाकिस्तान में, डॉलर में। देखो जो जिनके पास यूट्यूब की अर्निंग आ रही है ना, ये फेसबुक की या टिकटॉक पे छिछोर बनाना करो, जायज चीजें भी टिकटॉक पे आ सकती हैं, काम की चीजें डालो टिकटॉक पे, मिजाह भी डाल दो, कोई मसला नहीं है। लोग डिप्रेशन में होते हैं, कोई अभी कल मैं इतना थका हुआ था ना सफर में, कल मैंने टिकटॉक में मुझे किसी ने वीडियो दिखाई, मेरी सारी थकावट दूर हो गई, इतना जोर से मैं कहका लगा के हंसा हूं। एक मौलवी साहब तकरीर कर रहे हैं, अच्छा उसके पीछे एक मशहूर डायलॉग चल रहा है, वो प्रोग्राम तो उड़ गया ना, वो क्या है उससे पहले अल्फाज क्या है, प्रोग्राम जारी रहा या खत्म किया? प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो उड़ गया। तो उस पे एक मौलवी साहब ना तकरीर कर रहे हैं स्टेज पे, ऐसे हाथ हिला हिला के, इतने में एक बच्चा आया ना, वो हाथ हिलाया तो बच्चे पे लगा, बच्चा बेचारा स्टेज से नीचे गिरा। तो उस पे किसी ने डायलॉग चलाया कि प्रोग्राम जारी रहा या खत्म हो गया? कह रहे प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो बढ़ गया। और वो जो बढ़ गया का लफ्ज आया, उस बच्चे को जब चमाट लगा ना, प्रोग्राम तो बढ़ गया, वाकई ये सारा प्रोग्राम बढ़ गया। वो ऐसी हंसी आई है, मेरी सारी थकावट दूर हो गई। तो मैंने कहा यार इसने कोई मुफीद काम नहीं किया, लेकिन कम से कम हंसा दिया हमें यार। हम टेंशन में बैठे हुए थे, थके हुए, थोड़ी सी तफरी मिल गई जहन की। लेकिन ये काम मत करो यार, लैट्रीन में बैठे हुए अपने आप को दिखा रहे हो, मैं सुबह उठता हूं, मेरी बीवी जा रही है, मेरी बीवी के बच्चा होने वाला है, अपनी दुल्हने क्यों लाला के यूट्यूब पे दिखा रहे हो यार? तो और इनसे लोग एहसास कमतरी के शिकार भी हो रहे हैं। वो लोग कह रहे हैं इसको इतनी खूबसूरत मिल गई, हमें तो आड़ी तिरछी मिली है। अबे वो अभी लग रही है ये चीज ना, ये डेंटिंग पेंटिंग, वो जब यूट्यूब में आएगी तो पूरा डेंटिंग पेंटिंग, पूरा बाकायदा डेंटिंग पेंटिंग का काम होता है, ऐसे नहीं होती, सही है ना? तो ये तरीका गलत है, अपनी बीवियों को यूट्यूब पे लेकर आना, अपनी जवान बेटियों को यूट्यूब पे लेकर आना, ये पैसा कमाने का सही तरीका नहीं है भाई। इसको गैर अखलाकी हरकत है। इसको फिर गर्लफ्रेंड को लेकर आ रहे हैं, इससे गर्लफ्रेंड कल्चर को लोग प्रोमोट कर रहे हैं। गर्लफ्रेंड को लाना तो आप बता रहे हो कि मैं जानी हूं, बदकार हूं मैं। आजकल गर्लफ्रेंड का मतलब वो नहीं होता जब वंस अपॉन ए टाइम हुआ करता है। गर्लफ्रेंड का मतलब फिजिकल रिलेशन भी समझा ही जाता है। तो आप क्यों अपने बारे में बता रहे हो मैं बदकार एक नंबर का मुंह काला करने वाला आदमी हूं, मैं बदकार आदमी हूं, मैं गधे घोड़े वाला काम करता हूं, मैं फैमिली वाला आदमी नहीं हूं मैं। पैगंबरों की सुन्नत क्या है? शादी करके औरत के साथ रहना। और गधे घोड़े शादी करके रहते हैं, फिजिकल रिलेशन होता है उनका। तो कुत्ते बिल्ली गधे घोड़ा वाला काम है यार। कोई भी जो अच्छी लगी उसको लेके, गधा भी लिफ्ट कराता है पहले शुरू में। तो अब गर्लफ्रेंड को ला रहे हैं यूट्यूब पे व्लॉगिंग में, तो आप बता रहे हो दुनिया को कि मैं गधे घोड़े वाला काम करता हूं, कुत्ते बिल्लियों वाली मेरी जिंदगी है। तो आप जो है अगर अपनी शादी का व्लॉग भी डालना है तो ये तहजीब के दायरे में डाल दो। बच्चे के पैदा होते हुए भी दिखा रहे हैं। अब अपनी बीवी क्यों दिखा रहे हो, तुम्हारे बच्चा पैदा हो रहा है, तो क्या इससे क्या मकसद है दुनिया को बताना? इससे क्या लोगों को फायदा होगा, क्या होगा इससे? तो अजीब से हिसाब किताब है। व्लॉगिंग करो, कोई गार्डनिंग दिखाओ, कोई जॉगिंग दिखा दो अपनी, देखो मैं भाग रहा हूं तुम भी भागा करो, कुछ भी करो आप, लेकिन तफरी मिल जाए लोगों को, लेकिन ऐसी तफरी जिससे दिमाग फ्रेश हो। देखो तफरी तो इससे भी मिल जाएगी, नाड़ा बांधते हुए दिखा दो अपनी वीडियो, ये कोई अक्लमंदों को इससे कोई तफरी नहीं मिलेगी। नाक में उंगली घुमाते हुए दिखा दो अपनी, तफरी तो इससे भी आ जाती है, लेकिन कोई बेवकूफों को मिलेगी इससे तफरी। अब वो जो उसने किया है ना, वो जो थप्पड़ लगा दिया, वो जानकर थोड़ी किया है। अगर ये जानकर बनाया होता फिर हम तो उस पर लानतें भेज रहे होते। अबे लोगों को हंसाने के लिए तो क्या वो तो बेचारा भी नहीं कहना चाहिए, तुम हाथ पांव चलाते हुए देखो तो सही, क्यों क्या कर रहे हो घुमा रहा है, और प्रोग्राम तो बढ़ गया। मुझे बड़ा अच्छा लगा। तो प्रोग्राम तो बढ़ गया भाई, प्रोग्राम जारी रहा जारी नहीं रहा। कह रहे प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो बढ़ गया। बड़ा मजा आया। अच्छा भाई, तो इसलिए पैसा कमाने के जो डॉलर में कमाओ, उससे फायदा ये होगा कि जब आपको इत्तला मिलेगी ना डॉलर महंगा हो गया है, तो आपकी सेहत पे इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
کیونکہ آپ کی ارننگ سوشل میڈیا سے آ رہی ہوگی, ڈالر میں آ رہی ہوگی, تو آپ کی صحت پہ فرق نہیں. تو پاکستانیوں کے پاس نا سب کچھ ختم ہو گیا میرے بھائی, ابھی یہی ایک بچا ہے, آن لائن بزنس, ای کامرس کی طرف آؤ, ادھر سے چیز خرید کے اس کو پہناؤ. دنیا, یہ انٹرنیٹ نے نا دنیا کو گلوبل ولیج بنا دیا ہے, یہ ہمارے فائدے میں گیا. آپ کو پتا ہے گوروں کو اس سے اتنا فائدہ نہیں ہے جتنا ہم کو فائدہ ہے. ہمیں سے اگر ہم سیکھ لیں, یہ وجہ اس کی ہے کہ جب آپ ایک گلوبل, پہلے تاجر کو جانا پڑتا تھا امریکہ, اب آن لائن امریکہ اور پاکستان کا فرق ختم. میں گیا ہوں ایسے ملکوں میں, انتہائی غریب لوگ ایک دن بھی اسکول نہیں پڑھے, کروڑوں روپے کما رہے ہیں. کیسے؟ کہہ رہے ہیں آن لائن بزنس. انگلش بھی نہیں آتی ان کو, کہتے ہیں انٹرنیٹ پہ ہی ہم نے ٹوٹی پھوٹی سیکھ لی. آن لائن اتنا انہوں نے کر کے نا چھوٹی موٹی چیزیں بیچنا شروع کی. گوروں کو یہاں سے لوگ دیسی گھی بھیج رہے ہیں گوروں کے پاس, سلاجید بھیج رہے ہیں گوروں کے پاس, گورے بھی آرگینک چیزوں پہ آ رہے ہیں. اب ایک آدمی سلاجید کی دکان کھول کے بیٹھا ہوا ہے, دیسی گھی کتنے بھیج دے گا ڈبے یار وہ. اگر آپ آن لائن بیچنا شروع کر دو, کسٹمروں کی ایک لائن لگی ہوگی آپ کے پاس. لیکن سیکھو تو صحیح نا. بیٹھا ہوا ہے صبح اٹھ کے پلاننگ کر رہا ہوں پیسہ کمانے کی, آ ہی نہیں رہا. تو پلاننگ پتہ نہیں کیا کر رہا ہے تو بیٹھ کے. تو میں تو دنیا میں چلا پھرا ہوں. میں اگر مولوی نہ ہوتا نا تو میں یہی کام کر رہا ہوتا بیٹھ کے. لیکن میں تو مولوی ہوں, میرے تو مدرسے میں پڑھانا ہے, پھر تفسیر کی ریکارڈنگ ہے, یہ 20 قسم کے کام ہے. ورنہ اس زمانے میں تو بھائی بہت آسان ہو گیا ہے, انٹرنیٹ نے پیسہ کمانا بہت آسان کر دیا ہے. اب تو وہ قابلیت اور وہ ڈپلوموں کی بھی ضرورت نہیں ہے آپ کو. تو وہ میں جاتا ہوں, ہمارے ایک دوست ہیں, انہوں نے گھر بنایا, پاکستان میں نہیں, کسی غریب ملک میں ہے وہ. میں وہاں گیا, ان کے گھر میں نے دیکھا اتنا لکڑی کا, انہوں نے نا اب سے خوشبودار لکڑی کا پورا گھر بنا دیا. میں نے کہا, حالانکہ گٹکا کھاتے ہیں, ان کو میں منع بھی کر رہا ہوں یہ نہ کھایا کرو. کہہ رہے ہیں میں رات کو جاگتا ہوں انٹرنیٹ پہ نا, کیونکہ میری گوروں سے جو ہے چیٹنگ ہو رہی ہوتی ہے تو مجھے گٹکا کھانا پڑتا ہے. میں نے ان کو دوسرے طریقے بتایا کہ گٹکا آپ کو لیڈ ہوئے گا ایک دن. خیر اب پان پہ آ گئے تو کیا کچھ بھی نہیں ہے, دھوتی پہنتے ہیں اور بنیان پہن کے گھوم رہے ہوتے ہیں. کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا یہ آدمی کروڑ پتی ہے. تو وہ کیا ہے, گوروں سے کرتے کرتے بزنس ہوتے ہوتے بھائی اب تو شپ کے ذریعے ان کا مال آ رہا ہے, شپ کے ذریعے مال جا رہا ہے. تو اب آپ کو وہ ضرورت ہی نہیں ہے ویزے لگوانے کی اور یہ کرنے کی. انٹرنیٹ کی میں جب آپ گھس گئے تو آپ کا پوری دنیا سے رابطہ ہو گیا. تو بہت اللہ نے پاکستانیوں, اور میں اس لیے اس پہ اتنا بول رہا ہوں, جو ماہرین کہتے ہیں پاکستانی جس قسم پرسی سے گزر رہا ہے نا, اس کے پاس اب اس کے علاوہ اس عذاب سے نکلنے کا راستہ ہے نہیں. اس عذاب سے نکلنے کا اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. تو ڈالر میں آپ کمائیں گے, ملک کو بھی فائدہ ہوگا, آپ کو بھی فائدہ ہوگا. تو میں نہیں کہہ رہا کہ آپ اپنی دکانیں بند کر دیں, دودھ کی دکانیں بند کر دیں, گھی کی دکانیں بند. بھائی آپ جیسے یہاں ایک آپ کی فزیکل دکان ہے, تو انٹرنیٹ پر بھی آپ ایک ڈیجیٹل دکان کھول لو نا. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ آپ ایک ڈیجیٹل دکان کھول لو یار, کتنا ٹائم لگتا ہے. لیکن لوگ آ ہی نہیں رہے ہیں, اسکولوں میں یہ چیزیں پڑھائی نہیں جا رہی ہیں. تو ایک دکان کھول لو آپ, دیکھو کیا ہوتا ہے آپ کے ساتھ. ہمارے ایک دوست تھے, انہوں نے بھی ایسے کیا, برتن بیچتے تھے, وہی روتے ہی رہتے تھے ہر وقت بیٹھ کے. پھر انہوں نے انٹرنیٹ پہ بزنس شروع کیا, آج برتنوں سے اتنا کما لیا انہوں نے پیسہ. تو پیسوں کی ہوس پیدا نہ کرو, لیکن ضرورت تو ہے نا. بہرحال قبرستان بھی جاؤ اور انٹرنیٹ پہ بھی بیٹھو, دونوں کام, تاکہ اعتدال میں رہو, ہوس پیدا نہ ہو آپ کے اندر, لیکن ضرورت پوری ہو. ملک کی ضرورت ہے یہ, اور ملک ترقی کرتے ہیں جب لوگ ترقی کرتے ہیں. اب حکومتوں پہ اعتماد کرنا چھوڑ دو. جس نے گورنمنٹ پہ, پاکستان میں گورنمنٹ پہ اعتماد کیا کہ کل ہمارے ملک کے حالات, حکومت ایسی پالیسیاں بنائے گی بہت اچھے حالات ہو جائیں گے, آپ قبرستان پہنچ جاؤ گے, ملک کے حالات ہمیں نہیں لگتا اچھے ہوں گے. آپ خود اچھے ہو جاؤ تو ملک کے حالات آٹومیٹیکلی, جب لوگوں کے پاس پیسہ آئے گا تو ملک خود بخود ترقی کرے گا. تو اس لیے آپ اس طرف آئیں, جو بھی کوئی کسی کے اندر قابلیت ہے نا, وہ کوشش کرے اس کو کیش کرانے کی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نا مدینہ جانے کے بعد بازار قائم کیا وہاں, تاکہ یہودیوں کے ہاتھ سے تجارت نکل کے صحابہ کے ہاتھ میں آئے.